उलमा का नजरिया नंबर 2, ये बरेलवी मकतब फिक्र के बहुत बड़े आलिम मौलाना अहमद रजा खान साहब बरेलवी, मलफूजात हिस्सा 4 सफ़ा 377, जो कि हमारे बुक कॉर्नर जेहलम से शाया हुआ और इस वक्त आला हजरत .net नाम की बरेली की एक वेबसाइट है, उस पर भी ये सारे मलफूजात रखे हुए हैं। तो वो अपने मलफूजात में जिक्र करते हैं, जब मजमा हुआ कुफार का मदीना पर कि इस्लाम का कला कमा कर दें, यह गज़वा अहज़ाब का वाक़या है। रब अज़्ज़ व जल ने मदद फरमाना चाही अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो शमाली हवा को हुक्म हुआ कि जा और काफरों को नेस्तो नाबूद कर दे। हुक्म किसका हो रहा है? अल्लाह का। हवा को, शमाली हवा को। हवा ने कहा बीबियां रात को बाहर नहीं निकलती, यानी हवाओं ने अल्लाह के कहने पर इनकार कर दिया कि बीबियां रात को घर से नहीं निकलती, तो अल्लाह ने उस हवा को बांझ कर दिया। इसी वजह से शमाली हवा से कभी पानी नहीं बरसता, हालांकि पाकिस्तान में मॉनसून की जितनी बारिशें वो शिमाल से ही होती हैं। फिर सबा से फरमाया तो उसने अर्ज की कि हमने सुना और अतात की, और वो गई और कुफार को बर्बाद करना शुरू कर दिया। ये वो कह रहे हैं कि मामला हुआ कि शमाली हवा को हुक्म हुआ, लेकिन उसने अल्लाह का हुक्म नहीं माना, तो अल्लाह ने उसे बांझ कर दिया। भाइयों, सवाए इंसानों और जिंदों के इस कायनात की कोई मखलूक अल्लाह ताला के हुक्म का खिलाफ नहीं करती। यह कैटेगोरिकल मेंशन है, कैटेगोरिकल। और इंसान और जिन क्यों? इनको इख्तियार दिया गया है सूरह अद्दहर के अंदर, इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। हमने हदायत का रास्ता तुम्हें दिखा दिया, चाहो तो इस रास्ते को इख्तियार करो, चाहे हमारी नाशुक्री इख्तियार करो। तो यह भी इसलिए नाफरमान है कि इनको इख्तियार दिया गया, बाकी किसी चीज को इख्तियार नहीं, और वही है वही का फैसला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन अन यक़ूल लहू कुन फयकून। उसकी शान तो यह है कि जब किसी चीज का इरादा फरमाता है तो कहता है हो जा, तो वो हो जाती है। लेकिन जिन्नों और इंसानों को इख्तियार दिया, बाकी मखलूकात को कोई इख्तियार नहीं। बल्कि सूरह हामीम सजदा की 11 नंबर आयत में है कि हमने जमीन और आसमान को हुक्म दिया कि चाहते हुए या ना चाहते हुए हमारी अतात इख्तियार करो, तो उन्होंने कहा कि हम चाहते हुए आपकी अतात में आते हैं। तो हर चीज जबरन मजबूर है उस कानून की जो अल्लाह ने उसके लिए मुकर्रर किया। यह हो ही नहीं सकता कि पानी को आप आग पर फेंकें और पानी जो है पेट्रोल का काम करना शुरू कर दे। फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर कभी भी नहीं टूटेगा, इल्ला यह कि मौजजा हो पैगंबर के हाथ से। बाकी फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर इतने मोहकम है, साइंटिफिक जितने भी फिनोमेना है, कि ये कभी नहीं टूटेंगे। तो आग अल्लाह ताला के हुक्म की पाबंद है, वो हमेशा जलाएगी। हां, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए ठंडी हुई बगावत करके नहीं, अल्लाह के हुक्म पर। यह नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला किसी चीज को हुक्म दे और वो कहे जी बीबियां रात को घरों से बाहर नहीं निकलती। वलियाज़ु बिल्लाहि तआला। इससे भी बढ़कर खुलकर उलमा का नजरिया नंबर 6, मौलाना अहमद रजा खान साहब बरेलवी, मलफूजात हिस्सा अव्वल सफा 106, बुक कॉर्नर जेहलम से शाया शुदा है। उनसे सवाल हुआ, अर्ज, ये क्वेश्चन उनसे हो रहे हैं, अर्ज गौस हर जमाने में होता है? ये पूछा किसी ने सवाल कि ये जो गौस आप कहते हैं, गौसुल आजम, और ये वलायत का बहुत बड़ा दर्जा है, ये हर जमाने में गौस मौजूद होता है? तो इसका जवाब होना चाहिए था हां या ना में, लेकिन जवाब उन्होंने दिया। उनका इरशाद, बगैर गौस के जमीन और आसमान कायम ही नहीं रह सकते। ये जवाब दिया उन्होंने, कोई आयत नहीं पढ़ी, कोई हदीस नहीं, ये जवाब दिया। अब इसके मुकाबले पर अल्लाह ताला क्या फरमाता है कि जमीन और आसमान गौस ने संभाले हुए हैं, या अल्लाह ने खुद? किसी गौस को क्या, आज किसी बड़े से बड़े आलिम को भी जमीन और आसमान के साइज का ही नहीं पता, संभालना तो बड़ी दूर की बात है। इमाम गजाली जो तसव्वुफ में बहुत बड़े बुजुर्ग माने जाते हैं, आपकी मियां सादत पढ़ के देखें, वो कहते हैं कि सूरज जो है वो जमीन से 7 गुना बड़ा है। हालांकि सूरज जमीन से 700 गुना बड़ा, 7 गुना बड़ा नहीं है, 13 लाख गुना बड़ा है। इनको तो साइज ही नहीं पता थे कि ये चीजें क्या है। वो जी शाह शम्स तबरेज ने जनाब सूरज नु क्या, तू भी शम्स ते मैं भी शम्स, इधर आते मनु है बोटी पुंदे, तेरा नाम भी जो है वो शम्स है, मेरा नाम भी शम्स है, करीब आ तो ये
بوٹی میں نے بھوننی ہے. ان کو تو بھائیوں سائز ہی نہیں پتا تھا کہ سورج کیا بڑی بلا ہے. یہ تو ہم بتاتے ہیں سائنٹیفک فیکٹس کی روشنی میں. میں نے 2 لیکچرز اس پہ دیے ہیں. ایک مسئلہ نمبر 59 کے نام سے 1 گھنٹے کی گفتگو ہے، منکرین خدا کو دلائل کے ذریعے دعوت. اس میں یہ سائنٹیفک فیکٹ کے ذریعے قرآن پاک کی روشنی میں، سورہ قاف کی روشنی میں نے بیان کیا ہے. اور دوسرا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 60 کے نام سے ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس. جدید سائنسی تحقیق کی روشنی میں اللہ کون ہے. اردو میں ہے، 1.25 گھنٹے کا. وہ سنے تو پتا چلے گا زمین و آسمان کون تھام سکتا ہے. بہرحال وحی کا فیصلہ سورہ فاطر آیت نمبر 41 ایگزیکٹ اسی الفاظ میں موجود ہے. آپ دیکھ لیں. وہاں بھی انہوں نے کہا کہ جہاز جو ہے شیخ عبد القادر جیلانی کرتے ہیں. انہوں نے کہا زمین و آسمان غوث نے سنبھالے میں. اب اللہ تعالیٰ سے ذرا سن لیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا. بے شک اللہ ہی نے تھام رکھا ہے زمین و آسمان کو، کہیں جھول ہی نہ جائیں اپنی جگہ سے. وَلَئِن زَالَتَا إِنْ أَمْسَكُهُمَا مِنْ أَحَدٍ مِّن بَعْدِي. اور اگر یہ اپنی جگہ سے ہل جائیں تو اس اکیلے کے علاوہ کوئی ان کو تھام ہی نہیں سکتا. غوث نے کہاں سے تھامنا ہے؟ غوث کو تو سائز ہی نہیں پتا. دنیا کا بڑے سے بڑا بزرگ بھائی، اس کو اگر قبض ہو جائے نا یا اپنا پیشاب بند ہو جائے تو اپنا پیشاب نہیں کوئی کھول سکتا. انسان تو اتنا لاچار ہے. زمین و آسمان کو سنبھالنا یہ تو بہت بڑی بات ہے. مجھے ایک بھائی نے واقعہ سنایا، ان کے ساتھ سیالکوٹ میں ایک مسئلہ ہوا. انہوں نے کہا جی یہ جو عبداللہ شاہ غازی ہے نا کراچی میں، انہوں نے سمندر کو تھاما ہوا ہے ورنہ سمندر کراچی کے اوپر آ جائے. تو انہوں نے آگے سے نا وہی بات کی جو اینٹی وینم پھکی الزامی جو آپ، انہوں نے کہا کہ دنیا میں کوئی بڑے سے بڑا بزرگ زندوں یا مردوں میں موجود ہے، اس کو میرے سامنے لاؤ، میں اس کو 4 جگ پانی کے پلاتا ہوں، نمک والے پانی کے، پھر اس کی شرمگاہ آگے سے باندھ دیتا ہوں، وہ اپنا پیشاب مجھے روک کے بتا دے. جو یہ کہتا ہے میں نے سمندر روکا ہوا ہے. وہ روک سکتا ہے اپنا پیشاب؟ نہیں، پیشاب نہیں روک سکتا. اور جو بندہ اپنا پیشاب نہیں روک سکتا وہ سمندر کو کیسے روک سکتا ہے؟ ہاں دعا الگ چیز ہے، دعا بالکل الگ چیز ہے. اور دعا میں یہ نہیں کہا جاتا اس نے روکا ورنہ تو یہ شرک ہو جائے گا. دعا میں تو کہا جاتا ہے دعا کی، اور وہ اللہ کی مرضی جس نے قبول جس کی ہو یا نہ ہو. دعا بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے، اس کے ساتھ مکس نہ کریں. والعیاذ باللہ تعالی. تو اگر یہ ٹل جائیں تو ان میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں جو اس کو تھام سکے. انہو کان حلیما غفورا. بے شک اللہ تعالیٰ حلم والا ہے اور معاف کرنے والا ہے. کیا مطلب؟ اتنے بڑے بڑے یہ لوگ دعوے کرتے ہیں اللہ کا حلم ہے کہ وہ سن رہا ہے کہ فلانا بزرگ چلا رہا ہے جناب، یہ جو ہے وہ گورنر پنجاب جو ہے وہ علی بن عثمان حجویری صاحب ہیں، اور سندھ جو ہے فلانے بزرگ کے حوالے ہے، اور یہ فلاں بزرگ کے حوالے ہے. والعیاذ باللہ تعالی. انہو کان حلیما غفورا. اللہ حلم فرمانے والا ہے. ورنہ وہ سورہ مریم کے اندر آیات ہے نا کہ اگر زمین کے آسمان کے پہاڑوں کے احساسات ہوتے، قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے اور زمین شک ہو جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے. اندعوا للرحمن ولدا، کہ یہ کہتے ہیں کہ رحمان نے بیٹا جنا. اگر زمین و آسمان اور پہاڑوں کے احساسات ہوتے تو پھٹ پڑتے ہیں ان کے اوپر کہ اتنی بڑی بڑی باتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف یہ کر رہے ہیں. وہی بات ہے انہو کان حلیما غفورا. یہ اللہ کا حلم ہے کہ برداشت کیے ہوئے. اللہ اکبر کبیرہ. علماء کا نظریہ نمبر 7. مولانا احمد رضا بریلوی صاحب ملفوظات حصہ اول صفحہ 97 پر جو بک کارنر سے شائع ہوئی ہے اس پر ایک واقعہ سنا رہے ہیں اپنے کسی چاہنے والے کو. تو کیا کہتے ہیں؟ ایک مرتبہ سیدنا جنید بغدادی دریائے دجلہ پر تشریف لائے اور یا اللہ کہتے ہوئے اس پر زمین کی مثل چلنے لگے. دریائے دجلہ پر آئے اور یا اللہ کہا اور دریا کے اوپر چلنا شروع کر دیا. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کتنے سال اجازت نہیں دی بحری بیڑا تیار کرنے کی، کیونکہ ان کو کسی نے یہ بتا دیا تھا کہ جب یہ بحری بیڑا ڈوبتا ہے تو سارے پھر ڈوب ہی جاتے ہیں. تو سیدنا عمر نے کہا کہ یہ میں رسک لینے کے لیے تیار نہیں، تم زمینی راستے سے سفر اختیار کرو. تو پھر تو جنید بغدادی کا زیادہ مرتبہ ہے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یا اللہ پڑھو اور جناب سمندر پار کر لو، بیڑی بیڑا تیار کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بھائیو دنیا بقدر ایفٹ ہے، یہ کرنا پڑے گا. دنیا میں تو ایفٹ کرنی پڑے گی. اس کائنات کی سب سے بلند ترین ہستی امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخم لگا ہے تو خون مبارک نکلا ہے.
4 दांत मुबारक शहीद हुए, खून का फवारा छूटा, बेहोश हो गए। प्यास लगी तो पानी पिया, भूख लगी तो गज़वा अज़ाब के मौका पर पत्थर भी बांधे हैं। ये सारी तकलीफें दुनिया में उठानी पड़ेंगी। ये काम एक निगाह मारी तो ये कर दिया तो वो कर दिया, अगर ये काम होते तो इतनी तकलीफें सहाबा को क्यों उठानी पड़ी? माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। उनसे बड़ा दुनिया में उम्मत का रहनुमा कौन हो सकता है सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान से बढ़कर? तो या फिर कह दें कि इन बुजुर्गों के दर्जे जो है सहाबा से बढ़ के थे, माज़अल्लाह। तो सैयदना जुनैद बगदादी दरिया दजला पर तशरीफ लाए और या अल्लाह कहते हुए उस पर जमीन की मिसल चलने लगे। एक शख्स ने अर्ज की कि मैं किस तरह हूं? तो उन्होंने कहा तू या जुनैद कहता हुआ चला। देखता हूं कि यहां बात खत्म नहीं हुई है, इसका अभी ड्रॉप सीन आना है आगे। उसने यही कहा और दरिया पर जमीन की तरह चलने लगा। तो भाई अगर यही है तो कोई दुनिया में एक तो सही अकीदा मुसलमान मौजूद होगा ना बकौल इनके, तो लाएं या जुनैद पढ़ के हमारा ये दरिया जेहलम पार करके को बताए, या कह दें कि दुनिया में कोई भी नहीं मौजूद इस वक्त। कहते हैं ना ये औलिया अल्लाह से बकौल इनके, औलिया ही कहना चाहिए, अल्लाह तो औलिया अल्लाह का तो अल्लाह को पता है। तो ये औलिया ये है तो कोई दुनिया में वली मौजूद होगा या जुनैद कह के ये बल्कि नाला पार करके बता दे। क्योंकि लोग इतनी तेजी के साथ सब कुछ छोड़ के किताबों सुन्नत के मनहज पे आ रहे हैं, तो ये कोई कारनामा दिखाया जाए ताकि लोग गुमराह होने से तो बचें बकौल इनके। उसने यही कहा यानी या जुनैद और दरिया पर जमीन की तरह चलने लगा। वाह जी वाह। जब बीच दरिया में पहुंचा तो शैतान लईन ने दिल में वसवसा डाला। शैतान ने वसवसा डाला। क्या वसवसा डाला? कि हजरत खुद तो या अल्लाह कह रहे हैं और मुझे या जुनैद कह रहे हैं। उसने भी या अल्लाह कहा और साथ ही गोता खा गया। क्या कमेंट्स करे बंदा इस पे? या अल्लाह कहने को वसवसा कह रहे हैं। अब आपको पता चला कि मैं क्यों कहता हूं इत्तखज़ू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह। इन लोगों ने अपने उलमा और अपने बुजुर्गों को अल्लाह को छोड़ के अपना रब मान लिया हुआ है। तभी तो ये कह रहे हैं कि या अल्लाह कहा तो गोता खाया, फिर पुकारा हजरत मैं चला, फरमाया वही कहो या जुनैद। उसने फिर या जुनैद कहा तो फिर दरिया पर जमीन की तरह चलने लगा। फिर हजरत जुनैद ने फरमाया अरे नादान, अभी तो तू जुनैद तक पहुंचा ही नहीं, अल्लाह तक रसाई की हवस है। अस्तगफिरुल्लाह। अंबिया के मानने वाले तो पहले दिन ही ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़वा कर अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामने करम तक पहुंचाते हैं, अपने तक नहीं। अपने जात की नफी करने वाला अल्लाह का वली होता है। तो ये तो था उनका नजरिया। अब वही का फैसला सुन लीजिए। अब इस पे फैसला में बोला जाए तो 1.5 घंटा चाहिए। 1 घंटा और 38 मिनट का मेरा लेक्चर है मसला नंबर 3 के नाम से ahlesunnatpak.com पर। दुआ सिर्फ अल्लाह ही से, और रिसर्च पेपर है 8 सफ़ों का। तौहीद पर आज तक जितनी किताबें लिखी गई हैं उलमा की तरफ से, वो एक तरफ और 8 पेजेस एक तरफ है। दुआ सिर्फ अल्लाह ही से। और वो मैंने ये तमाम दलाइल सामने रख कर जो इनके थे उसको एड्रेस किया अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसमें सारी चीजें डिटेल के साथ मौजूद है। यहां मैं सिर्फ आपको अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम का एटीट्यूड बताता हूं, और इनके मुकाबले पर इनके बुजुर्गों का एटीट्यूड तो आप देख चुके हैं जिनकी तरफ ये चीजें मंसूब हैं। वल्लाहु आलम। जामिया तिर्मिज़ी में सही सनद के साथ इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 2516 नंबर हदीस है, और इमाम तिर्मिज़ी ने इस हदीस के साथ लिखा हाजा हदीस हसनुन सहीहुन। ये सही हदीस है। हदीस सुन लीजिए और आपको कंट्रास्ट नजर आ जाएगा। अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवारी पर बैठा हुआ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ बेटे तू अल्लाह के अहकाम की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। आपने ये भी नहीं कहा कि मेरे साथ, हालांकि नबी ये कह भी सकता है क्योंकि मैं युतीर रसूल फक़द अता अल्लाह, लेकिन नबी की तौहीद कितनी कामिल। अल्लाह के अहकाम की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। अल्लाह के हुकूक का ख्याल रख, तू उसे अपने सामने पाएगा। फिर फरमाया इदा सअलता फस्अलिल्लाह, जब कभी भी तू सवाल करे तो सिर्फ अल्लाह ही से करना। व इदस्तअनता फस्तइन बिल्लाह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और जब तुझे मदद मांगनी हो, गायब में दुआ के लिए पुकारना हो, तो सिर्फ अल्लाह ही को पुकारना। और जान ले कि अगर पूरी उम्मत भी जमा होकर तुझे फायदा पहुंचाना चाहे तो नहीं पहुंचा सकेगी मगर जो अल्लाह चाहे, और अगर पूरी उम्मत जमा होकर तुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहे तो नहीं पहुंचा सकेगी मगर जो अल्लाह चाहे। तकदीर लिखने के बाद कलम उठा लिए गए और सहीफे खुश्क हो चुके हैं। ये सब अल्लाह तबारक व तआला के डिवाइन डिसीजन है। अल्लाहु अकबर। उलमा का नजरिया नंबर 16,
ٹوٹل 1916 پہ ہم پہنچ گئے الحمدللہ. اب ظاہر ہے انہوں نے تو یہ بات کرنی تھی، تو آپ کو پتا ہے بریلوی مکتب فکر کے لوگ جب حیات النبی پھر بیان کریں گے تو وہ پھر ایک سٹیپ اور آگے جائیں گے، کیونکہ وہ تو بالکل کھلی ڈلی بات کرتے ہیں، کچھ چھپا کے تو کرتے نہیں. آپ ذرا سن لیجئے احمد رضا بریلوی صاحب، ملفوظات حصہ سوم صفحہ 249 بک کارنر جیلم سے شائع ہوئی. اور اب مزے کی بات بتاؤں، یہ عبارت دعوت اسلامی والوں نے اب ملفوظات شائع کی ہیں، اس میں سے یہ عبارت نکال دی ہے. ان کو بھی پتہ چل گیا یہ بڑی گستاخانہ عبارت ہے، انہوں نے نکالی، باقیوں نے نہیں نکالی. بریلوی مکتبہ فکر کی جو سب سے بڑی ویب سائٹ ان کی ہے اعلیحضرت.net، جو بریلی والوں کی ہے، اس میں بھی ابھی تک موجود ہے عبارت. انہوں نے دعوت اسلامی انہوں نے نکال دی، میں ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں اس مسئلے میں. لیکن اب پبلک کو بتائیں کہ یہ ایسی بیہودہ عبارت تھی کہ ہمیں نکالنی پڑی، تو لوگوں کو بتائیں بھی کہ بزرگوں سے غلطی ہو سکتی ہے. تو احمد بریلوی صاحب کہتے ہیں کہ انبیاء کرام کی حیات قبروں میں حقیقی حصی دنیاوی ہے. انہوں نے ایک لفظ اور ایڈ کر دیا، دنیاوی کہا تھا نا دیوبندی، انہوں نے کہا حصی بھی ہے، حصی دنیاوی، ٹینجیبل، حصی دنیاوی ہے. بلکہ سیدی کہتے ہیں، بلکہ میرے جو آقا ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں کہہ رہے، اپنے ایک بزرگ کو کہہ رہے ہیں، بلکہ سیدی محمد بن عبد الباقی زرقانی، جو دیوبند اور بریلویوں کے مشترکہ بزرگ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہ السلام کی قبور مطہرہ میں ازواج مطہرات بھی پیش کی جاتی ہیں، وہ ان کے ساتھ شباشی بھی کرتے ہیں. استغفر اللہ. میں نے کہا تھا نا بریلوی تو پھر کھل ڈل کے بات کرتے ہیں، انہوں نے کوئی اس میں رہنے نہیں دی بات. انہوں نے کہا جناب دنیاوی کی آپ کو تعریف پھر آپ کھول کے بتاتے ہیں دنیاوی کا مطلب کیا ہوتا ہے، یہ سارے کام ہوتے ہیں وہاں پر. اچھا آپ بریلوی کہتے ہیں وہی جناب یہ تو انہوں نے عبد الباقی زرقانی کا قول نقل کیا ہے. اچھا تو نقل کر کے اس کی تردید کی ہے، انہوں نے تو اپنی بات کی دلیل میں وہ قول پیش کیا ہے. اور دوسرا انہوں نے کہا سیدی، آپ کوئی کہے سیدی غلام احمد قادیانی فرماتے ہیں، پھر آقا کہا، اس کو اپنا سردار کہا، وہ ظاہر ہے ان کو بزرگ مانتے ہیں وہ. تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے تو یہاں تک لکھ دیا ہے، یہ ان کے چونکہ انہوں نے دلیل قرآن و حدیث سے تو نہیں دینی ہوتی نا، وہ بزرگ نے فرما دیا وہ کافی ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ کو زیادہ چکروں میں کیا ڈالیں، بزرگوں نے تو یہاں تک فرما دیا ہے کہ قبروں میں بیویاں بھی پیش کی جاتی ہیں، شاباشی کرتے ہیں. اللہ اللہ خیر اللہ، دو جملے تو گل سمجھا دئیے اے جے بھائی جی ساری گل حصی دنیاوی. اچھا اب اس میں وہی کا ذرا فیصلہ سن لیجئے. حیات النبی کو تو ہم مانتے ہیں، میں نے الحمدللہ ریٹن فارم میں بھی لیکچرز بھی موجود ہیں، اور ہم ہی مانتے ہیں صحیح حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. وہی کا فیصلہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورۃ الاحزاب آیت نمبر 6، النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومنین کی جانوں سے بھی زیادہ ان پر حقدار ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں امت کی مائیں ہیں. حضور کی بیویوں کے بارے میں بات کرنا اپنی ماں کے بارے میں بات کرنا ہے. کوئی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ وہ کمرہ ہے جس میں میرے والد صاحب میری والدہ کے ساتھ شاباشی فرماتے ہیں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ بات کرنا. اور میں آپ کو آج ایک ٹروتھ بھی ریویل کر دوں، میرے دماغ کی پہلی گرا جس چیز نے کھولی نا وہ یہی عبارت تھی. مجھے ایک بندے نے آ کے عبارت دکھائی کہ تمہارے احمد بریلوی صاحب نے یہ عبارت لکھی ہے، لیکن الحمدللہ میں اتنا بکا ہوا نہیں تھا. میں نے کہا یہ مس پرنٹنگ ہوگی، بات یہ ویسے غلط ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی. اور وہیں سے اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں قبولیت کی گھڑی تھی، وہیں سے پھر رستہ کھلا اور پھر قرآن پاک 2007 میں پڑھنا شروع کیا، اور اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدموں تک پہنچا دیا الحمدللہ. تو یہ وہ پہلی عبارت تھی جس نے میرا دماغ کھولا کہ یار اتنے بڑے بزرگ بھی یہ کام کر سکتے ہیں. تو یہاں سے مجھے اب اینٹی وینم ہاتھ لگ گیا کہ اصل مسئلہ یہ ہے، اس طریقے سے اس سے توڑیں اور جوڑیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ.